बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे लीगल न्यूज़। बात करेंगे जहीर के मुकदमे की। सरकार बना मुबैना जहीर गैंग एक ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल ग्रुप जिसके खिलाफ ये ऑफेंसेस हैं कि उन लोगों ने एक बच्ची को 14 साल बच्ची को कराची से अगवा किया है, उसके साथ कम उम्री का निकाह किया है, उसको जान से मारने और लस्ट पर्पस के लिए अगवा किया है, उसको छुपाया है, नेचुरल गार्डियन से लेके गए हैं और इंसानी स्मगलिंग के पर्पस के लिए मकसद के लिए उसको अगवा किया है। जहीर और शबीर की आज से 2-3 रोज कबल जमानत खारिज की गई थी, जिस तरह हम आपको बता रहे हैं 2-3 दिन से, और उसके बाद बहुत सारा प्रोपेगेंडा भी हुआ उनकी जमानत खारिज होने पर। उस जमानत के खारिज होने के बाद आज के दिन में दोबारा जमानत दायर कर दी गई है। आज के दिन में दोबारा जहीर को उसकी आज़ादी जो है वो सताने लगी है। उसकी आज़ादी उसको याद आ रही है जब वो एक साफी के मुताबिक सिंध पुलिस के बड़े अफसरान के पास खाना खा रहा था। सिंध पुलिस के बड़े बड़े अफसरान उसको होस्ट कर रहे थे, उसके मेजबान थे, और सिंध पुलिस ने उसको बहुत ही ज्यादा शाहाना तरीके से अपने प्रोटोकॉल के अंदर रखा था। अदालत का फैसला कभी भी ये नहीं था कि उसको प्रोटोकॉल दिया जाए, उसको इस हद तक खास बना दिया जाए, उसको इस हद तक महफूज बना दिया जाए कि लोग अपनी इज्जत उससे महफूज ना समझें। बहरहाल सिंध पुलिस ने इस ऑर्डर को, थोड़ा सा कहे हुए ऑर्डर को, सिंध हाई कोर्ट को इतना ज्यादा बजा लाए, वो ऑर्डर के इतना ज्यादा उन्होंने प्रोटोकॉल दिया जो आप सब लोगों के सामने था, जो 1-1.25 महीना आप लोग देखते रहे कि किस तरह से वो आजादी की जिंदगी गुजार रहा था। दूसरी तरफ आज जहीर और शबीर को जेल के अंदर खटमल काटने लगे हैं, उनको तकलीफ पहुंचना शुरू हो गई है, चूंकि वो एक रात भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि वो जेल में गुजारेंगे। अब उनकी कुछ रातें गुजरना शुरू हो गई हैं, तो आज ही के दिन में उन्होंने दरखास्त जमानत दायर कर दी है। और सबसे मजे की और दिलचस्प चीज ये है कि कल से एक कैंपेन चल रही थी कि अब इलियास मेमन साहब इस केस के जज नहीं रहेंगे और पता नहीं क्या होगा, और आज जहीर और शबीर ने उसी अदालत के अंदर दोबारा अपनी जमानत दायर कर दी है। और तर्जमान इस वक्त कुछ और बोल रहे हैं और ये लोग कुछ और बोल रहे हैं। आपस में फूट पड़ चुकी है या कोई नई स्ट्रैटेजी है, कोई नई प्लानिंग है, वो भी जल्द सामने आ जाएगी कि किस तरह से ये लोग काम कर रहे हैं। एक तरफ जज साहब के ऊपर इल्जामात शुरू कर दिए गए हैं, दूसरी तरफ उनकी अदालत से दोबारा बाद अज़ गिरफ्तारी की जमानत के लिए रुजू कर लिया गया है। लेकिन मैं बात करूंगा कि बाद अज़ गिरफ्तारी जमानत का स्कोप क्या है इस वक्त। इस सिचुएशन में, इस अदालत के सामने इनका जो ये मौक़िफ़ है कि हमें बाद अज़ गिरफ्तारी की जमानत दी जाए, उसकी बेल पिटीशन के अंदर बड़ी दिलचस्प चीजें हैं, उसको किसी और वीलॉग के अंदर डिस्कस करेंगे। आज के दिन में जो जमानत दायर की गई है, इसका स्कोप क्या होगा, अब जमानत मिलेगी या नहीं मिलेगी, हम उसके ऊपर बात करेंगे। जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि जिस तरह से इन लोगों ने अदालतों को चीट किया, जिस तरह से इन लोगों ने अदालतों के साथ धोखाधड़ी से काम लिया हुआ है, वो मैं आपको किसी वीलॉग के अंदर एक्सप्लेन करूंगा कि किस तरह जज इलियास मेमन ने बड़े खूबसूरत तरीके से इनके अदालतों को धोखा देने को एक्सप्लेन किया है, इनके अदालतों को धोखा देने वाले पॉइंट को हाईलाइट किया है और रिकॉर्ड का हिस्सा बना दिया है कि ये लोग धोखेबाज हैं। ये न सिर्फ लोगों के साथ ये सारे जुर्म कर रहे हैं, लोगों के साथ सब कुछ कर रहे हैं, बल्कि अदालतों को भी चीट कर रहे हैं। और इन लोगों को स्पेयर नहीं किया जा सकता। इन लोगों को इंटरम रिलीफ जो इनको दिया गया वो भी इनसे वापस लिया जाता है और इनकी जमानत खारिज की जाती है, क्योंकि ये लोग मुस्तहिक नहीं है, ये अदालतों के साथ धोखा करते हैं, ये अदालतों को चीट करते हैं, अदालतों को गुमराह करते हैं, अदालतों को एज ए टूल यूज करते हैं, इसलिए इनको ये रिलीफ नहीं दिया जाएगा। लेकिन चूंकि अब पोस्ट ट्रस्ट बेल के अंदर जमानत तब्दील हो चुकी है, बाद अज़ गिरफ्तारी की जमानत बन चुकी है, और मैं हमेशा अपने वीलॉग्स के अंदर आप लोगों को बताता हूं कि कानूनी तौर पर हमारी प्रैक्टिस के अंदर हम ये समझते हैं कि प्री अरेस्ट बेल और पोस्ट अरेस्ट बेल के स्कोप में फर्क होता है। जो प्री अरेस्ट बेल का स्कोप होता है वो बहुत थोड़ा होता है, जो पोस्ट अरेस्ट बेल का स्कोप होता है वो थोड़ा ज्यादा होता है। अदालतें अपने जहन में ये चीज रखती हैं, अपने जुडिशियल माइंड को अप्लाई करने के साथ साथ ये चीज भी उनके जहन में होती है कि एक बंदा जो जेल में कुछ टाइम गुजार चुका है उसके लिए जमानत के अंदर नरमी होती है, जो बंदा जेल के अंदर अभी नहीं गया उसके लिए नरमी नहीं होती। लेकिन अब बात करेंगे इन मुल्जमान की, जो कि एक ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल ग्रुप अपने इस मुकदमे के हवाले से कहलाया जा रहा है। चार्जशीट के अंदर इनको ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल ग्रुप कहा गया है। इनके बारे में ये शिकायत है सरकार की कि ये लोग ऑर्गेनाइज तरीके से बच्चियों को स्मगल करने के पर्पज से अगवा करते हैं, बच्चियों की कम उम्री की शादी के बहाने से बच्चियों को उठाते हैं, बच्चियों को उनके घरों से वरगला के, बहला के, फुसला के निकालते हैं। ये बच्चियों के साथ लस्ट पर्पसेस के लिए उनको अगवा करते हैं, ट्रैप करते हैं। ये बच्चियों को ये जानते हुए
کہ وہ ان کے نیچرل گارڈین کے پاس ہونی چاہیے، ان کو ڈھونڈا جا رہا ہے، اس کے لیے مقدمہ درج ہے، وہ اغوا ہوئی ہے، وہ مغویہ ہے، یہ جگہ جگہ چھپاتے ہیں. یہ تمام شکایات ہیں سرکار کی جو ان ملزمان کے خلاف ہیں. اس لیے ان کے بارے میں جو موقف ہے وہ اسی طرح کا ہونا چاہیے جو اتنے سنگین قسم کے ملزمان کے خلاف، اتنے سنگین قسم کے الزامات والے ملزمان کے خلاف ہونے چاہیے. یہ جو ضمانت آئی ہے یہ اب بعد از گرفتاری ہے، تو اس کا سکوپ چونکہ پہلے والی ضمانت سے مختلف ہے، ہم اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں. جو اس سے قبل اس عدالت کی پریکٹس ہے اس کی بنیاد پر ہم بات کریں گے. آنریبل کورٹ جو اسپیشل جینڈر بیسڈ وائلنس کورٹ ہے، جس کے جج الیاس میمن ہیں اور یہ ایڈیشنل سیشن جج 7 شرکی کی عدالت کہلاتی ہے، ان کے پاس اب یہ ضمانت چلے گی. آج کے دن میں دائر کی گئی ہے، نوٹسز کیے گئے ہیں سرکار کو اور مدعی کو 5 تاریخ کے لیے، منڈے کے لیے. سرکار اور مدعی تیار ہیں، اگر ملزمان نہ بھاگے، جس طرح آج وہ کچھ درخواستوں کے اوپر سے بھاگے ہیں، اگر ملزمان نہ بھاگے آگے لگ لگ کے، ان کے وکیل صاحب نہ بھاگے بحث سے، تو سرکار اور مدعی تیار ہیں، منڈے کو دوبارہ ضمانت کے اوپر بحث ہو جائے گی. اب ڈسکس یہ کریں گے کہ ضمانت کے اوپر اگر بحث ہوگی تو سکوپ کیا ہے. جب بھی ضمانت کا سوال آتا ہے، اب تمام لوگوں کے سوالات آتے ہیں کہ اب کیا اب ضمانت ہو جائے گی، کیا اب ضمانت اس کے لیے آسان ہے، کیا اب عدالت اس کو ضمانت دے دے گی. تو یہ سارے جو سوالات ہیں ان کو میں رسپونڈ کر رہا ہوں آپ کو ایک ہی ورڈ سے کہ نہیں، ان کو اب بھی اس عدالت سے ضمانت نہیں ملے گی. کیوں نہیں ملے گی وہ میں آپ کو پچھلے فیصلوں سے ایکسپلین کر دیتا ہوں. یہ وہ عدالت ہے جس عدالت میں نکاح خان اور گواہ، جس کے اگینسٹ، ان دونوں کے اگینسٹ اس وقت تک نہ تو اغوا کا آفینس تھا، نہ انسانی سمگلنگ کا تھا، نہ ریپ کا تھا، نہ کسی اس طرح کی چیز کے انسانی سمگلنگ کے پرپس سے وہ کر رہے تھے، لیکن ان لوگوں کے خلاف اس وقت بھی یہ آفینسز موجود تھے. نکاح خان اور گواہ کی بعد از گرفتاری ضمانت اس عدالت کے پاس اس وقت آئی 7 جولائی کو، جب ان کو جیل کے اندر تقریباً 2 ماہ ہو چکے تھے. اس کے باوجود اس عدالت نے ان کی ضمانت یہ کہہ کر خارج کر دی کہ صرف نکاح کروانا کم عمری کا، کسی کم عمر بچی کا نکاح کروانا ایک سنگین جرم ہے، اور کوئی بھی ایسا جو ملزم ہے اس کا یہ جو کرائم ہے یہ ایک مدعی کے خلاف نہیں ہے، یہ پوری سوسائٹی کے اگینسٹ کرائم ہے. اور جب سوسائٹی کے اگینسٹ لوگ کرائم کرتے ہیں تو ایسے لوگوں کو سپیئر نہیں کیا جا سکتا، ایسے لوگوں کو کھلے عام نہیں چھوڑا جا سکتا. اس لیے میں ان دونوں ملزمان کی ضمانت خارج کرتا ہوں. 7 جولائی کو یہ فیصلہ سنا دیا گیا تھا کہ ان دونوں کی ضمانتیں خارج ہیں. اب جب ظہیر اور شبیر کی ضمانتوں کا فیصلہ ہوا تو اس وقت اسی آنریبل کورٹ نے، انہی آنریبل جج الیاس میمن نے ایک 8 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کیا ان دونوں کی ضمانتوں کے اوپر کہ میں ان لوگوں کی ضمانتیں ایکسیپٹ نہیں کرتا، ان کا جو انٹرم ریلیف ان کو دیا گیا ہے وہ واپس لیتا ہوں. اس کے اندر پیرا نمبر 14 انہوں نے ایکسپلین کر دیا جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو ان کی ضمانت اب آئی ہے اس ضمانت کا سکوپ کیا بنتا ہے. Another aspect of the case is that previously this court dismissed the bail of the accused persons Asghar Ali and Hafiz Ghulam Mustafa, wide order dated 7 جولائی 2022. پیرا نمبر 14 یہ کہتا ہے کہ ہم وہ عدالت ہیں جنہوں نے ان لوگوں کے ساتھ 2 اور ملزمان ہیں جو حافظ غلام مصطفیٰ ہے اور اصغر علی ہے. یہ دونوں وہ ملزمان ہیں جن لوگوں کے اوپر سارے اوفینسز نہیں اٹریکٹ ہوتے تھے، اس کے باوجود ہم نے ان کی بعد از گرفتاری ضمانت کو خارج کر دیا. تو ہم ان کی ضمانت کیسے لے سکتے ہیں؟ یہ وہ پیرا نمبر 14 ہے جو ان کی اس والی ضمانت کے اندر ریپیٹ ہوگا. جو پیرا نمبر 12 جس کے بارے میں پہلے ایکسپلین کر چکا ہوں وہ بھی ریپیٹ ہوگا، اور پیرا نمبر 12 کنڈکٹ اور ان کا یہ جو بیک گراؤنڈ ہے اس عدالت کے فیصلوں کا، یہ دونوں ان کے نئے فیصلے کے اوپر اثر انداز ہوں گے اور ان کی ضمانت ایک دفعہ پھر خارج ہوگی. 5 تاریخ کو خارج ہوگی یا نہیں ہوگی اس کا فیصلہ، کیونکہ بہت سارے لوگوں کو بہت جلدی ہوتی ہے کہ جلدی سے سارا کام ہو جائے، تو 5 تاریخ کو ضمانت خارج ہو سکتی ہے اگر ملزمان کے وکیل بحث کر دیں. مدعی اور سرکار کی طرف سے کوئی تاخیر نظر نہیں آ رہی ابھی تک، لیکن جب بھی تاخیر ہوتی ہے وہ ملزمان کے وکیل صاحبان کی طرف سے ہوتی ہے. اگر ملزمان کے وکلا صاحبان، کیونکہ ایک ان کے سابق پروسیکیوٹر وکیل ہے اور ایک ایڈوکیٹ سپریم کورٹ پنجاب سے ہیں، تو ان دونوں کی ٹیم اگر مکمل ہو جاتی ہے تو امید یہ کی جا رہی ہے کہ 5 تاریخ کو ہی یہ ضمانتیں خارج ہو جائیں گی. جو آپ لوگوں کا بار بار سوال آ رہا ہے کہ اب ضمانت کا کیا بنے گا، تو وہ انشاءاللہ تعالی خارج ہوگی. مزید جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. تب تک مجھے اجازت دیجیے. بہت شکریہ. السلام علیکم.